अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सज्जाद और आप लोग देख रहे हो सज्जाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। जी हाँ, तो प्यारे दोस्तों, फिर से एक बार नई वीडियो लेकर आप लोगों के यहाँ हाज़िर खिदमत हूँ। कुछ नई टिप्स, कुछ नई मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे जो कि आपके शौक़ को फ़रोग़ देने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होंगी। तो फ्रेंड्स, जैसे अभी मौसम दिन ब दिन चेंज हो रहा है, तो काले तीतर की जो शौक़ है वो भी तब्दील हो रही है। तो इस चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख़्याल करना है कि अभी वो पुराने दिन नहीं रहे हैं, वो अरूज के दिन जो हैं वो नहीं रहे हैं। तो जैसे साथ साथ मौसम चेंज होता रहेगा, हम आप लोगों को खुराकें भी बताते रहेंगे, एहतियाती तदाबीर भी बताते रहेंगे, और जो ताज़ा तरीन सूरत हाल होगी वो भी बताते रहेंगे। तो इंशाल्लाह आप लोगों ने क्या करना है कि आपने यूट्यूब पर सर्च करते रहना है कि 7वें महीने में रखने का तरीका, काले तीतर को 8वें महीने में रखने का तरीका, क्योंकि हर महीने में थोड़ी थोड़ी जैसे मौसम चेंज होता है तो इसी तरह काले तीतर की खुराकें, उसको रखने उठाने की जगह और सारा तरीक़ाकार जो है, दाना पानी देने का तरीक़ाकार थोड़ा थोड़ा तब्दील होता रहता है। इंशाल्लाह अगर आप लोग इन चीज़ों पर अमल करते रहेंगे तो कभी आपके तीतर की बीमारी नज़दीक नहीं आएगी, कभी आपका तीतर जो है वो मस्ती नहीं छोड़ेगा, कभी आपके तीतर का पेट ख़राब नहीं होगा, और कभी भी आपके तीतर का गला ख़राब नहीं होगा, और कभी भी आपके तीतर की बीमारी करीब भी नहीं आएगी। तो चलते हैं फ्रेंड्स अपने असली टॉपिक की जानिब। तो आज की जो मेरी वीडियो है, इसका टॉपिक ये है कि काले तीतर को 9वें महीने में रखने का तरीक़ाकार। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि अभी अपने तीतर को किसी बंदे को, किसी उस्ताद को, किसी शौकीन को दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि हमारा तीतर जो है वो मस्ती नहीं कर रहा, हमारा तीतर जो है वो बोल नहीं रहा, हमारे तीतर ने मस्ती डाउन कर दी है, फ़लान ढिमकान ये चीज़ें। तो मेरा भाई, अभी मस्तियाँ करने कराने के दिन गए हैं गुज़र, ठीक है। हाँ, तीतरों के अभी बोलने के जो दिन हैं वो गए हैं गुज़र। हाँ, एक बात यहाँ पर मैं बिल्कुल मानता हूँ कि कुछ ऐसे तीतर हैं जो बाज़ारों में, घरों में बोल रहे हैं, अच्छी उनकी छेड़ है, अच्छी मस्ती है, अच्छी उनकी बुलाई है। तो यार देखो, सारे तीतर एक जैसे नहीं होते। उनमें कुछ बहुत ज़्यादा पुराने तीतर हैं जो कि 8 से 10 साल वाले हैं, पक्के तीतर हैं, पक्की बुलाई वाले तीतर हैं, और पक्की मस्ती वाले तीतर हैं। और कुछ जो हैं वो वैसे आला क्वालिटी के तीतर हैं। आला क्वालिटी के तीतरों में वो तीतर आ जाते हैं, मतलब कि जो बंदे के मस्त होते हैं, जो औरतों के मस्त होते हैं, जो मुर्गों के मस्तेल होते हैं, या ऐसी कुछ ख़ास मस्तियाँ रखने वाले जो तीतर होते हैं, वो सर्दी आने तक, पो के महीने आने तक बिल्कुल मस्ती डाउन नहीं करते हैं। बाकी जो 80% तीतर हैं मेरे दोस्तों, वो जो है तीतर अभी बिल्कुल मस्ती डाउन कर चुके हैं। आपको कोई भी टेंशन परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका काम है खामोशी से तीतरों को रख देना, और रूटीन जो है उसके मुताबिक आपने इनको दाना पानी देना है, और रूटीन के मुताबिक थोड़ा बहुत इसको घुमाना फिराना है। घंटा आधा सुबह इनको जंगल की सैर करानी है, और घंटा आधा शाम को इनको जंगल की सैर करानी है, क्योंकि जंगली परिंदा है जी, इसकी सेहत के लिए ये चीज़ें जो हैं ये बड़ी ज़रूरी हैं। इसके बाद जैसे 10वें महीने की यकम आएगी, मुकम्मल कवर करके अपने तीतर को रख देना है, और पूरा 10वां महीना उससे कुरीज़ करानी है, और फिर सर्दियों की खुराक का आगे 11वें की यकम को सीज़न आ जाएगा। तो फिर हम जो है अच्छी सी खुराकें, अच्छे से नुस्खे जो है अपने तीतरों को लगा देंगे। अच्छा, ज़्यादातर तीतर जो होते हैं वो इन्हीं दिनों में सेल आउट होते हैं, तो आपने इस चीज़ का ख़्याल रखना है कि कभी भी कोई गलती या कमी कोताही नहीं करनी है, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि बहुत सीज़नी शिकारी होते हैं, सीज़न में तीतर रखते हैं, और जब सीज़न आउट होता है तो तीतर को सेल कर देते हैं। अच्छा, तो आपने अच्छा, तो आपने क्या करना है कि अगर कोई आपने ऐसा अच्छा तीतर देखा हुआ हो जो कि सीज़न में बड़ी अच्छी बुलाई कर रहा हो, और अभी उसका मालिक तंग हो, तो आपने वो उससे ख़रीद लेना है। वो बड़ा फ़ायदेमंद तीतर आपके लिए साबित होगा, क्योंकि सर्दियों में आप उसको रखेंगे, सर्दियों की ग़िज़ा उसको खुराक खिलाएँगे, तो आगे जैसा सीज़न आएगा वो बड़ा टाइट तीतर जो है वो मैदान में उतरेगा। और अगर आपका उस टाइम रखने को दिल नहीं भी है, अपना बेचने को दिल है, तो फिर भी आपको बड़े अच्छे पैसे वो दे जाएगा। अच्छा, बाकी आपने क्या करना है कि अपने तीतर को कभी भी सेल नहीं करना, क्योंकि इन दिनों में बहुत से तीतर जो हैं वो सेल आउट हो जाते हैं।
مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے تیتر میں کوئی کمی کوتاہی ہوتی ہے تو وہ اس کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میرے میں یہ ایب ہے، فلاں ایب ہے، تو ان دنوں میں ان کے تیتر جو ہے وہ نکل جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ سیزن آؤٹ ہو رہا ہے، ہم ابھی بیچ دیتے ہیں، جب سیزن آئے گا تو پھر لے لیں گے، وہ بیچ دیتے ہیں۔ اور کچھ لوگ خریداروں میں ایسے ہوتے ہیں جو کہ بڑے پکے شوقین اور جاننے والے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ابھی ان دنوں میں جو نئے شوقین ہیں یا اناڑی لوگ ہیں وہ اپنے تیتروں سے تنگ ہوں گے تو وہ ان سے وہ چیزیں خرید لیتے ہیں۔ تو یہ تھی تھوڑی سی ابھی ٹپس۔ اچھا، اس کے علاوہ خوراک کے حوالے سے ابھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ رات کے وقت کبھی بھی تیتر کو پانی نہیں رکھنا ہے ڈولی کے اندر، کیونکہ رات کو اندھیرے میں کالا تیتر جو ہے اس کی بڑی ایک خوبی ہے کہ اندھیرے میں بہت زیادہ خوراک کرتا ہے۔ تو غلطی سے آپ کا تیتر رات کو پانی پی لے گا تو اس کا گلا خراب ہو جائے گا، نزلے وغیرہ کی اس کو شکایت ہو سکتی ہے۔ باقی یہ تیتروں کو کبھی بھی ابھی باہر نہیں رکھنا ہے، برآمدے میں، کمرے میں، جدھر ہلکا پنکھا لگے ہو، لیکن بالکل پنکھے کی سائڈ پر آپ نے اپنے تیتر کو جو آپ نے پنکھے کی سائڈ پر رکھنا ہے، ایسا نہ ہو بالکل پنکھے کے نیچے جدھر ہوا چل رہی ہے، اور ایسے کمرے بھی نہیں رکھنا ہے کہ جدھر بالکل ہی حبس بنی ہوئی ہو بہت زیادہ۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ دن کو پانی ڈالنا ہے صبح سے لے کر شام تک، یا سیکنڈ ٹائم دیگر کے ٹائم تک آپ کے تیتر کی ڈولی میں جو پانی پڑا ہوا ہو، لیکن پانی آپ نے یا گرم ڈالنا ہے یا نیم گرم ڈالنا ہے، ٹھنڈا پانی نہیں ڈالنا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے جو دال دینی ہے اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ رات ہوتی ہے ٹھنڈی، تو جو پانی آپ دال میں ڈالتے ہو، جس پانی میں دال کو بھگو کر رکھتے ہو، وہ پانی صبح تک پڑا پڑا ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور جو دال ہے وہ بالکل برف بنی ہوئی ہوتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو جب پانی کے ساتھ دھلائی کرتے ہو تو اس کے بعد تھوڑا سا کپڑے پر اس کو خشک کرنا ہے رگڑ کر، پھر اسی کپڑے پر بچھا کر 3 سے 4 یا 5 منٹ کے لیے دال کو دھوپ میں جو ہے رکھنا ہے، تاکہ وہ تھوڑی سی گرم ہو جائے، اس کا ٹمپریچر جو ہے تھوڑا برابر ہو جائے۔ اس کے بعد اپنے تیتر کو ڈالنی ہے۔ اگر ٹھنڈی دال آپ رات کے پانی میں پڑی ہوئی ٹھنڈی دال صبح اس کو دے دیں گے تو اس سے بھی آپ کا تیتر جو ہے وہ بیمار ہو سکتا ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھی کچھ احتیاطی تدابیر اس مہینے اور اس موسم کے حوالے سے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے شوق کو فروغ دینے میں بہت زیادہ آپ کے ساتھ مددگار ثابت ہوں گی۔ تو ہمیشہ کی طرح جی ایک ہی ریکویسٹ ہے آپ سے، اگر آپ کو ہمارے چینل کے نسخے، ویڈیو یا جو ہم گفتگو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو وہ آپ کو اچھی لگتی ہیں تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر روز آنے والی نئی ویڈیو جو ہے اس کی اپڈیٹ یا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اچھا فرینڈز، ایک اور یہاں پر میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ میرے چینل پر انڈیا سے مجھے بہت ویوز آ رہے ہوتے ہیں، تو پلیز انڈیا والے بھائیوں کی جو محبت ہے سب سے پہلے اس کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ اس کے علاوہ کچھ ہمیں کمنٹ کر دیں، یا ہمارا نمبر چینل پر موجود ہے، واٹس اپ نمبر پر ہمارے ساتھ رابطہ کر لیں، ہمیں بہت زیادہ اچھا لگے گا ان کے ساتھ گفتگو کر کے، یا ان کے ساتھ بات کر کے، یا ان کا کمنٹس کا جواب دے کر۔ تو میں امید کرتا ہوں جی میری باتیں جو ہیں آپ کے لیے بڑی خوشگوار ثابت ہوں گی۔ السلام علیکم۔